तुम एक नाचने वाली को शाह हवेली की दहलीज पार करवा कर लाए हो। दादी अम्मा की लरसती मगर गरजदार आवाज पूरे हाल में फैल गई थी। उनकी छड़ी जब संगे मरमर के फर्श से टकराई तो जैसे खामोशी भी काम उठी थी। ये दिन भी देखना था। वो हवेली जिसका नाम इज्जत से लिया जाता था, आज तुमने खुद ही उसकी बुनियादों को हिला दिया है। नीचे ड्राइंग रूम में फिजा बोझल हो चुकी थी। हर चेहरा सवाल था, हर निगाह में इल्जाम था। और इन सब के बीच दावर अली शाह खामोश साकित मगर अपनी जगह पर मजबूती से खड़ा था। उसके चेहरे पर कोई तासुर न था, मगर आंखों में एक अजीब सी थकन और जिद की चमक साफ दिखाई देती थी। आज पहली बार वो वाकई इस हवेली का सरबराह लग रहा था। ऐसा सरबराह जो फैसला कर चुका हो, चाहे दुनिया उसके खिलाफ क्यों ना हो जाए। उसके जहन में पिछले चंद दिनों की बातें एक तूफान की तरह गर्दिश करने लगी थी। चचा की आवाज अब भी उसके कानों में गूंज रही थी, नरम लहजे में लिपटी हुई एक चालाकी के साथ। दावर, हमने हमेशा तुम्हें अपने बेटे की तरह चाहा है। अब जब इख्तियार तुम्हारे हाथ में आया है तो खानदान की इज्जत भी तुम्हारी जिम्मेदारी है। मेरी बेटी तुम्हारे लिए बेहतरीन इंतखाब है। इससे पहले कि दावर कुछ कहता, ताया ने बात संभाल ली। उनके लहजे में रवायती सख्ती और हुक्म की झलक थी। सरदार की शादी में देर नहीं होनी चाहिए। नस्ल को आगे बढ़ाना जरूरी होता है और ये काम खानदान के दायरे में ही होना चाहिए। दावर ने इस वक्त भी कुछ नहीं कहा था और आज भी वो खामोश था, मगर उसकी खामोशी में बगावत थी। ऐसी बगावत जो लफ्जों की मोहताज नहीं होती। ये क्या तमाशा लगा रखा है तुमने? ताया की कड़कदार आवाज हाल में गूंजी। खानदान में बड़े का हक पहले होता है दावर। मेरी बेटी सवेली की बहू बनेगी, ये फैसला हो चुका था। उनके साथ ही चाची और ताई भी बोल उठी। हर एक के लहजे में फर्क था मगर मकसद एक ही, शाह हवेली की दौलत, अख्तियार और नाम। कोई रवायत का सहारा ले रहा था, कोई रिश्ते का, मगर हकीकत ये थी कि सब अपनी अपनी बेटी को इस घर की मलका बनते देखना चाहते थे। दावर अली शाह खामोश खड़ा, सब सुनता रहा। वो जानता था ये शोर सिर्फ रिश्तों का नहीं, मफाद का था। वो शाह खानदान का पहला नौजवान सरबराह था जिसे उसकी समझदारी और फैसले की सलाहियत की बुनियाद पर यह मुकाम मिला था। ताया का इकलौता बेटा तो बरसों पहले बैरून मुल्क जाकर इन रवायतों से किनारा कश हो चुका था, मगर अब यही खला दावर के लिए मुसीबत बन गया था। रोजाना नए दबाव, नए इशारे, नई बातें, कभी मोहब्बत के नाम पर, कभी हुक्म के अंदाज में। हर तरफ से एक ही बात दोहराई जाती थी, हमारी बेटी से निकाह करो। ये सब दावर को अंदर ही अंदर थका रहा था। वो अभी अपनी जिंदगी के उस मोड़ पर था जहां उसे खुद को मनवाना था, अपने कारोबार को वसअत देनी थी और एक सरबराह की हैसियत से अपनी पहचान बनानी थी। शादी उसके लिए अभी एक बंदिश थी, एक ऐसी जिम्मेदारी जिसके लिए वो खुद को तैयार नहीं समझता था। और इसी उलझन, इसी घुटन से निकलने के लिए उसने एक ऐसा फैसला किया जिसने सब कुछ बदल दिया। उसने निकाह कर लिया, मगर किसी रिश्तेदार की बेटी से नहीं, बल्कि एक ऐसी लड़की से जिसका इस खानदान से कोई ताल्लुक ही नहीं था, लैला। ये निकाह मोहब्बत का नहीं था, ना कोई ख्वाब था, सिर्फ एक रास्ता था खुद को इन जंजीरों से आजाद। कुछ वक्त बाद वो उसे आजाद कर देगा और ये पाप हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। मगर उस वक्त उसे एक फैसले ने हवेली में तूफान खड़ा कर दिया था। हमने तुम्हें उस लिए सरबराह बनाया था कि तुम खानदान को संभालो, ना कि उसे रुस्वा करो। दादी अम्मा की आवाज में दुख और गुस्सा दोनों शामिल थे। रुसवाई? दावर के होंठों पर एक हल्की सी तल्ख मुस्कुराहट उभरी, मगर वो अब भी खामोश रहा। ये हमारी बेटियों की तौहीन है। चाचा ने मेज पर हाथ मारते हुए कहा, तुमने एक अजनबी लड़की को उन पर तरजीह दी। अब दावर का सब्र टूट गया था। बस। उसकी आवाज बुलंद नहीं थी मगर उसमें ऐसी सख्ती थी कि पूरा हाल साकित हो गया। वो आहिस्ता से उनकी तरफ मुड़ा, आंखों में दहकते हुए गुस्से के साथ। वो मेरी बीवी है। हर लफ्ज उसने ठहर ठहर कर अदा किया। सरदार दावर अली शाह की बीवी और इस हवेली की मालकन। इसलिए बेहतर यही है कि आइंदा उसके बारे में बात करते हुए अपने अल्फाज का इंतखाब सोच समझ कर करें। एक लम्हे को जैसे वक्त रोक गया। हर चेहरा साकित, हर जुबान बंद हो गई। किसी में हिम्मत न हुई कि उसकी आंखों में जलते हुए इस अज़म का सामना कर सके। नीचे हाल में तूफान दब चुका था, मगर ऊपर हवेली के सबसे बड़े कमरे में एक और कहानी जन्म ले रही थी। एक लड़की सिर झुकाए बैठी थी, हाथों में दुपट्टा मरोड़ती, दिल में अनजान खौफ लिए। वो इस घर के शोर से बेखबर थी और इस हकीकत से भी कि वो किस आग में कदर रख रही है। दावर ने अभी तक उसे देखा भी नहीं था,
ना उसका चेहरा, ना उसकी आंखें। बस एक नाम, एक रिश्ता और एक फैसला। नीचे के शोर से नजरें हटाकर उसने सीढ़ियों की तरफ देखा। वो जानता था, असल इम्तिहान अभी शुरू हुआ है। लैला, ये नाम इस दुनिया में उसकी पहचान था, जहाँ लोग नाम नहीं, किरदार खरीदते थे। मगर उसकी चाल में वो ठहराव था, जो बाजारों में नहीं मिलता। उसकी मुस्कुराहट में वो सादगी थी, जो सिखाई नहीं जा सकती थी। और उसकी आंखों में वो खामोशी थी, जिसमें ना जाने कितनी अनकही कहानियां दफन थी। वो इस माहौल का हिस्सा होकर भी कभी उस जैसी नहीं बनी थी, मगर आज वो इन तंग गलियों और मसनूई रोशनियों से बहुत दूर थी। वो एक ऐसे कमरे में मौजूद थी, जहाँ खामोशी भी वकार लिए हुए थी। दीवारें जैसे बोलती न हो, बस अपनी शान से एहसास दिलाती हूँ कि यहाँ हर चीज की एक हद है, एक मुकाम है। लैला आहिस्ता से खड़ी हुई। उसके कदम नरम कलीन में यूं धस रहे थे, जैसे जमीन उसे थाम रही हो। गहरे सब्ज रंग का ईरानी कल्याण उसके पैरों तले फैला हुआ था, इतना नरम कि उसने बेख्तियार अपनी उंगलियां सुकेड़ ली थी, जैसे उसे इस एहसास को परख रही हो। वो इस नरमी की आदी नहीं थी। उसने तो हमेशा सख्त जमीनों पर तवाज़ुन कायम करना सीखा था। उसकी निगाह दीवारों पर उठ गई थी। हल्के सुनहरी रंग की पॉलिश मध्यम रोशनी में धीरे धीरे चमक रही थी। उसने हाथ बढ़ाकर दीवार को छुआ। ठंडी हवा हमवार थी। इस लम्स में कोई अजनबियत नहीं थी, बस एक अजीब सा सुकून था, जैसे ये दीवारें उसे रद्द नहीं कर रही थी। वो आहिस्ता आहिस्ता खिड़की की तरफ बढ़ी। भारी मखमली पर्दा उसके हाथ में आया तो उसकी तही उंगलियों से फिसलती चली गई। गहरे मरून रंग का वो कपड़ा उसके लिए किसी ख्वाब जैसा था। उसने पर्दा सिरकाया तो सामने शीशे की बड़ी खिड़की थी, जिसके पार हवेली का वसी सहन रात की खामोशी में डूबा हुआ था। वो कुछ लम्हे वहीं खड़ी रही, जैसे इस मंजर को अपने अंदर जज्ब करना चाहती हो। फिर वो पलटी। उसकी नजर बिस्तर पर जा ठहरी। कशादा बुलंद सफेद मलमल की चादरें, जिनसे हल्की सी खुशबू उठ रही थी। उसने आहिस्ता से हाथ बढ़ाकर चादर को छुआ। इस नरमी में कोई जल्दी नहीं थी, कोई तलब नहीं थी। ये एहसास उसके लिए नया था, और यही नयापन उसे अंदर तक खिला गया था। साइड टेबल पर रखा कांसी का लैंप मध्यम रोशनी बिखेर रहा था। उसने उंगलियों से उसका किनारा छुआ। ठोस भारी, जैसे हर चीज यहाँ मजबूत बुनियादों पर खड़ी हो। ड्रेसिंग टेबल के सामने रखी कुर्सी पर हाथ फेरा तो लकड़ी की नफासत और कारीगरी उस लम्स में आ गई थी। वो आईने के सामने रुकी। उसका अक्स उसे देख रहा था। वही चेहरा, वही आंखें, मगर कुछ बदल गया था। शायद माहौल, शायद एहसास, या शायद वो खुद। आखिरकार उसकी नजर अलमारी पर गई। कुशादा चमकती लकड़ी, ठंडे हैंडल। उसने आहिस्ता से हाथ बढ़ाकर उससे थामा, जैसे खुद को यकीन दिलाना चाहती हो कि ये सब हकीकत है, कोई ख्वाब नहीं। एक गहरी सांस लेकर वो बिस्तर के किनारे बैठ गई। ये कमरा, ये शान, ये खामोशी, ये इज्जत, ये सब उसकी दुनिया नहीं था। और फिर भी आज वो इसी कमरे में इस हवेली की बहू बनकर बैठी थी। एक ऐसा रिश्ता जिसे वो खुद भी पूरी तरह समझ नहीं पाई थी। उसे ये भी नहीं मालूम था कि इस खामोश वकार के पीछे कितनी ठंडी नजरें, कितने सख्त फैसले और कितनी आजमाइशों उसका इंतजार कर रही हैं। कई घंटे गुजर चुके थे। नीचे अल्फाज की तकरार, तंज के तीर और इल्जामों की गर्मी सहने के बाद दावर अली शाह आखिरकार सीढ़ियां चढ़ता अपने कमरे की तरफ बढ़ा। उसके कदम बोझल थे, कनपटियां धड़क रही थीं, मगर चेहरा हस्बे आदत मजबूत और बेतासुर। उसने दरवाजा आहिस्ता से खोला। कमरे की मध्यम रोशनी में वो मंजर उसके सामने था, जिसकी उसे तवक्को नहीं थी। लैला बैठ के हेड बोर्ड से टेक लगाए सो चुकी थी। उसका चेहरा सुकून में डूबा हुआ था, जैसे बाहर की दुनिया का कोई शोर उस तक पहुंचा ही ना हो। पलके बंद, सांसें हमवार, होठों पर नींद की मध्यम सी लकीर, एक ऐसी मासूमियत जो उसके माजू से मेल नहीं खाती थी। दावत दरवाजे पर ही रुक गया था। एक लम्हे के लिए जैसे सब कुछ थम गया हो। सारी शाम की तलखी, हर आवाज, हर इल्जाम, सब पीछे रह गया। वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ा। एक कदम, फिर दूसरा, और हर कदम के साथ उसके अंदर कुछ टूटता महसूस हुआ। ये वो फैसला नहीं था जिसे वो सिर्फ एक वक्ती हल समझ कर आया था। ये कुछ और बन रहा था, कुछ ऐसा जिसका सामना करने के लिए वो तैयार नहीं था। ये वो औरत थी जिसे दावर सिर्फ एक नाम के तौर पर जानता था, एक हकीकत के तौर पर नहीं। मगर उस लम्हे उसकी खामोशी,
اس کی بے خبری، اس کی معصوم سی نیند، سب کچھ داور کے اندر ایک انجان ہلچل پیدا کر رہا تھا۔ وہ بستر کے قریب آیا اور آہستہ سے کنارے پر ہاتھ رکھا۔ انگلیاں بے اختیار چادر کی نرم شکنوں میں اتر گئی تھیں، جیسے وہ خود کو کسی حقیقت سے جوڑنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس کی نگاہ دھیرے دھیرے لیلا کے چہرے سے سرکتی ہوئی اس کے لبوں پر آ کر ٹھہر گئی تھی۔ وہ لب جنہیں اس نے کبھی اپنی دنیا کا حصہ نہیں سمجھا تھا، آج اس کے ضبط کو چیلنج کر رہے تھے۔ وہ اور قریب جھکا، اتنا قریب کہ اس کی سانس لیلا کے رخسار سے ٹکرانے لگی۔ دل کی دھڑکن تیز ہوگی۔ برسوں کی سختی، برسوں کا بے حسی کا لبادہ، جیسے اس سے ایک لمحے میں بکھرنے لگا ہو۔ ایک لمحہ اور شاید وہ خود اپنی بنائی ہوئی حد پار کر جاتا، مگر اس لمحے فون کی تیز گھنٹی نے سکوت چھیڑ دیا۔ داور چونک کر پیچھے ہٹا، جیسے کسی نے اسے خواب سے جگا دیا ہو۔ اس نے گہرا سانس لیا، ہاتھ مٹھی میں بند کیے اور خود کو سنبھالا۔ اسکرین پر نام ابھرا: ہاشم۔ ایک لمحے میں اس کی آنکھوں کی نرمی غصے میں بدل گئی۔ یہ وہی ہاشم تھا جس نے اس نکاح کا بندوبست کیا، جس نے اس کا ساتھ دیا، اور پھر لاپرواہی میں وہ سچ بھی کھول دیا، جس نے پوری حویلی میں آگ لگا دی۔ داور نے فون کان سے لگایا، مگر بولنے سے پہلے ہی اس کے جبڑے تن گئے۔ تو واقعی اپنی حد بھول چکا ہے ہاشم؟ اس کی آواز دھیمی تھی، مگر اس میں دبی ہوئی آگ صاف محسوس ہو رہی تھی۔ وہ کمرے کے ایک کونے کی طرف بڑھا، قدم مضبوط مگر غصے سے بھرے ہوئے، ہر قدم جیسے کسی فیصلے کی طرف جا رہا ہو۔ تجھے کس نے اجازت دی کہ دادی کے سامنے یہ سب بولے؟ اس نے دانت بھینچتے ہوئے کہا۔ کیا سوچ کر کیا تو نے یہ سب؟ دوسری طرف سے ہاشم کی ہلکی سی ہنسی سنائی دی، بے فکری سے بھری ہوئی، جیسے معاملہ کوئی سنجیدہ بات نہ ہو۔ اتنا سنجیدہ کیوں ہو رہا ہے؟ ہاشم نے ہنستے ہوئے کہا، سانس لے، سب ٹھیک ہے۔ داور کی مٹھی اور مضبوط ہوئی۔ سب ٹھیک ہے؟ اس کی آواز میں اب تلخی کھل کر سامنے آ گئی۔ تو نے تو پوری حویلی میرے خلاف کر دی ہے، اور تجھے لگتا ہے سب ٹھیک ہے؟ وہ چند قدم چل کر کھڑکی کے پاس رکا، پردہ اس کے ہاتھ میں آ کر مٹھی میں دب گیا، جیسے وہ اپنا غصہ کسی چہرے میں منتقل کرنا چاہتا ہو۔ تو جانتا تھا نا کہ میں یہ سب کیوں کر رہا ہوں؟ داور نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ میں ان سب کے پیچھے لالچ سے بچنا چاہتا تھا، ان کے رشتوں کے جال سے نکلنا چاہتا تھا، اور تو نے ایک جملے میں سب کچھ الٹ دیا۔ ارے بھائی، ہاشم نے ہنستے ہوئے جواب دیا، اتنا بھی کیا ہو گیا، شادی ہی تو کی ہے، یہ کھیل نہیں تھا۔ داور کی آواز اس بار سخت ہوگی، یہ میرا فیصلہ تھا، اور تو نے اسے مذاق بنا دیا۔ کمرے میں چند لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی۔ داور کی نقاب اختیار پلٹ کر بستر کی طرف گئی، جہاں لیلا اب بھی بے خبر سو رہی تھی۔ اس کی معصوم نیند اور باہر کی تلخ حقیقت، دونوں کے بیچ داور خود کو کھڑا محسوس کر رہا تھا۔ دادی کی آنکھوں میں جو غصہ دیکھا تھا نا، اس نے آہستہ مگر واضح لہجے میں کہا، وہ اب صرف میرے سے نہیں ہاشم، اس میں تیرا حصہ بھی شامل ہو چکا ہے۔ اس کی آواز میں اب شور نہیں تھا، صرف ایک ٹھنڈی وارننگ تھی، اور یہ وارننگ ہاشم کے لیے آنے والے حساب کا آغاز تھی۔ ہاشم کی بے فکری بھری ہنسی اب بھی فون کے اس پار گونج رہی تھی، مگر داور کے اندر جیسے کوئی تیز دھار چیز اتر گئی ہو۔ تمہیں یہ سب کھیل لگتا ہے؟ اس نے ضبط سے بوجھل آواز میں کہا۔ کھیل نہیں، حقیقت ہے دوست، بس میں نے پردہ ہٹا دیا، ہاشم نے ہلکے انداز میں جواب دیا۔ داور نے آنکھیں موند لیں، جیسے خود کو کسی طوفان سے بچانے کی کوشش کر رہا ہو۔ ہر سچ بولنے کا وقت ہوتا ہے ہاشم، اور تم نے وہ وقت نہیں چنا، بس موقع دیکھا اور وار کر دیا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد ہاشم کی آواز سنجیدہ ہوئی، مگر اس میں وہی شوخی باقی تھی۔ مان بھی جا، اس خاموش حویلی میں پہلی بار سانس آئی ہے، سب کے چہرے بے نقاب ہوئے ہیں۔ داور نے بے اختیار مڑ کر بستر کی طرف دیکھا۔ لیلا گہری نیند میں تھی، پرسکون، بے خبر، جیسے دنیا کے کسی ہنگامے سے اس کا کوئی تعلق ہی نہ ہو۔ اس کی نرم سانسیں کمرے کی خاموشی میں مدھم سی لے پیدا کر رہی تھی۔ داور نے فوراً نظریں چرا لیں، جیسے خود کو یاد دلانا چاہتا ہو کہ ابھی بہت کچھ الجھا ہوا ہے۔ یہ میری زندگی ہے ہاشم، کوئی تماشا نہیں، اس نے آہستہ مگر مضبوط لہجے میں کہا۔ دوسری طرف کچھ لمحے سکوت رہا، پھر ہاشم نے ہلکی سی ہنسی کے ساتھ کہا، زندگی ہے تو اسے جینا بھی سیکھ، غصہ کل کے لیے رکھ لے، آج کی رات ضائع نہ کر۔ داور نے تھکن سے پیشانی دبا لی، دل کی دھڑکن اب آہستہ ہو رہی تھی، جیسے غصہ خود بخود پگھل کر کہیں بہہ گیا ہو۔ تم واقعی حد سے گزر جاتے ہو، اس نے مدھم آواز میں کہا،
اور تم ہمیشہ حدوں میں قید رہتے ہو، اس لیے ہم ساتھ ہیں، ہاشم نے جواب دیا۔ کال ختم ہوئی تو کمرے میں ایک گہرا سکون پھیل گیا۔ داور نے فون میز پر رکھا اور کچھ دیر وہیں کھڑا رہا، جیسے اپنے اندر کے شور کو سن رہا ہو۔ پھر آہستہ سے قدم بڑھائے اور بستر کے قریب آیا۔ لیلا کا چہرہ نرم روشنی میں نہایا ہوا تھا۔ نیند نے اس کے خد و خال کو اور بھی معصوم بنا دیا تھا۔ اس کے لبوں پر ہلکی سی نمی تھی اور سانسیں ایک ہموار رتم میں چل رہی تھیں، جیسے کسی بے فکر دنیا کی کہانی سنا رہی ہو۔ دوپٹہ ذرا سا سرک گیا تھا، مگر اس میں بھی کوئی بے ترتیبی نہیں تھی، صرف ایک سادہ سی بے خبری۔ داور کی نگاہ ایک لمحے کو ٹھہری، پھر اس کے چہرے پر عجیب سی نرمی آ گئی۔ یہ وہ لڑکی تھی جو اس سب ہنگامے کے بیچ بھی پرسکون تھی، یا شاید وہ خود کو دنیا سے الگ رکھے ہوئے تھی۔ اس نے گہری سانس لی، غصہ، الجھن، سوال سب جیسے پیچھے رہ گئے، اور پھر وہ آہستہ سے اس کے قریب بیٹھ گیا، جیسے یہاں پہلی بار کسی فیصلے کی بجائے احساس کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہو۔ ایک لمحے کو داور کے اندر ایک انجانا اضطراب جاگا، دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، جیسے سینے میں بند کوئی جذبہ اچانک رہائی مانگ رہا ہو۔ وہ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا ہوا بستر کے قریب آیا۔ فاصلہ اب نہ ہونے کے برابر تھا۔ لیلا گہری نیند میں تھی، پرسکون، بے خبر، جیسے اس کمرے میں کوئی کشمکش سرے سے موجود ہی نہ ہو۔ اس کے چہرے پر وہی معصوم سکون تھا جو سوال سے آزاد ہوتا تھا۔ داور نے نگاہ اس کے چہرے پر ٹھہری، پھر لبوں تک جا پہنچی۔ ایک لمحہ ایسا آیا جب اس کے اندر کی کمزوری اور اختیار آمنے سامنے کھڑے ہو گئے۔ اس نے ہاتھ بڑھانے کا سوچا، مگر اسی پل جیسے کسی نے اس کے شور کو جھنجھلا دیا تھا۔ تم ایک ناچنے والی کو شاہ حویلی کی بہو بنا کر لائے ہو۔ یہ جملہ گونج بن کر اس کے ذہن میں پھیل گیا تھا۔ داور یکدم سیدھا ہو گیا، جیسے کسی نے اسے آئینہ دکھا دیا ہو۔ اس نے گہری سانس لی اور آنکھیں بند کر لی۔ یہ محض ایک رات نہیں تھی، یہ اس کے کردار کا امتحان تھا۔ اس نے ایک نظر پھر لیلا پر ڈالی۔ وہ اب بھی ویسے ہی سو رہی تھی، بے خبر، خوف، شاید اس کے لیے بے خبری اور زیادہ ذمہ دار بننا چاہتا تھا۔ داور نے جھک کر آہستگی سے اس کا سرکتا ہوا دوپٹہ درست کیا۔ اس کے ہاتھ میں غیر معمولی احتیاط تھی، جسے وہ کسی امانت کو چھو رہا ہو، نہ کہ کسی کمزوری کو۔ پھر وہ ایک قدم پیچھے ہٹ گیا۔ لینا نے ہلکی سی کروٹ لی، مگر نیند کی گرفت مضبوط رہی۔ داور کی آنکھوں میں اب کوئی خمار نہیں تھا، صرف ایک سنجیدہ فیصلہ۔ اس نے خود سے خاموشی میں عہد کیا کہ رشتہ چاہے جیسے بھی شروع ہو، وہ اسے عزت دے گا اور اسے کبھی کسی الزام یا کمزوری کی بنیاد نہیں بننے دے گا۔ وہ مڑا، کمرے کی روشنی مدھم کی، اور فاصلے پر جا کر رک گیا۔ اس رات اس نے کسی اور پر نہیں، خود پر فتح پائی تھی، اور یہی فتح سب سے مشکل ہوتی ہے۔ نیچے حویلی کا ماحول اب بھی بے چینی سے بھرا ہوا تھا، مگر شور اب دبے لفظوں کی بحث میں بدل چکی تھی۔ ڈرائنگ روم کے کونے میں ایک انجان نوجوان لڑکی کھڑی تھی، چہرہ غصے سے تپا ہوا، آنکھوں میں نمی اور شعلہ سات تھی۔ آپ نے وعدہ کیا تھا امی، اس کی آواز لرز رہی تھی، مگر لہجہ تیز تھا۔ آپ نے کہا تھا نا، داور میرا ہوگا۔ پھر یہ سب کیا ہے؟ وہ کس کو لے آیا ہے اس گھر میں؟ اس کی ماں نے فوراً پھر ادھر ادھر دیکھا، پھر اسے سخت نظروں سے گھورا۔ آہستہ بولو، یہ حویلی ہے، کوئی بازار نہیں جہاں تم چیخو۔ لڑکی تلخی سے ہنسی۔ تو کیا کروں؟ خاموش رہوں؟ دیکھتی رہوں کہ میرا حق کوئی اور لے جائے؟ ماں کے چہرے پر ایک لمحے کو جھجک آئی، مگر فوراً اس نے خود کو سنبھال لیا۔ وہ دھیرے مگر سخت لہجے میں بولی، حق مانگا نہیں جاتا، لیا جاتا ہے، اور ہم نے کوشش کی تھی۔ کوشش؟ لڑکی کی آنکھوں میں نمی چمکی۔ آپ نے مجھے یقین دلایا تھا، خواب دکھائے تھے، اب سب کے سامنے میری ہنسی بن گئی ہے۔ ماں اٹھ کھڑی ہوئی اور اس کے قریب آ کر اس کا بازو تھام لیا۔ ہمیں وہی کیا جو تمہارے ہمارے حق میں بہتر تھا۔ ہمیں کیا خبر تھی کہ داور اس حد تک گر جائے گا؟ لڑکی نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑوایا۔ تو اب کیا؟ میں کیا کروں؟ سب مجھے ترس کی نظروں سے دیکھ رہے ہیں۔ ماں کے چہرے پر سختی آ گئی۔ ترس کو کمزوری نہ بناؤ، یاد رکھو یہ حویلی ابھی ختم نہیں ہوئی، کھیل ابھی باقی ہے۔ لڑکی نے آنکھیں اٹھا کر ماں کو دیکھا۔ اب اس کے چہرے پر صرف دکھ نہیں تھا، ایک ضد بھی ابھر آئی تھی، اور اسی ضد نے آنے والے طوفان کی پہلی لکیر کھینچ دی تھی۔ اب ہم خاموش نہیں رہیں گے۔ ماں کی آواز میں فیصلہ اتر آیا تھا۔ داور نے یہ سمجھ لیا کہ ایک نکاح سے سب معاملہ ختم ہو گیا۔
نہیں، اصل کہانی تو اب شروع ہوگی۔ وہ لڑکی اس حویلی میں زیادہ دیر ٹہر نہیں پائے گی۔ بیٹی نے نم آنکھوں کے ساتھ ماں کو دیکھا، مگر لہجے میں ضد صاف جھلک رہی تھی۔ اور اگر وہ ٹہر گئی تو؟ ماں کے ہونٹوں پر ہلکی سی سرد مسکراہٹ آئی۔ تو ہم اسے ٹہرنے نہیں دیں گے۔ یاد رکھو، شاہ حویلی میں بہو بننا آسان نہیں ہوتا، اور رہنا اس سے بھی زیادہ مشکل۔ بیٹی نے آہستہ سے اپنی مٹھی بھینچ لی، جیسے خود سے کوئی عہد کر رہی ہو۔ میں پیچھے نہیں ہٹوں گی امی، یہ میرا حق تھا اور میں اپنا حق واپس لے کر ہی رہوں گی۔ ان کے الفاظ ہوا میں تحلیل ہو گئے، مگر ان کی باز گشت حویلی کی دیواروں سے سرایت کر گئی، جیسے کوئی نئی سازش خاموشی سے جنم لے رہی ہو۔ اسی لمحے ایک ستون کے پیچھے کھڑی نتاشا نے ہلکا سا سر جھکایا، جیسے کوئی دلچسپ ڈرامہ دیکھ رہی ہو۔ وہ کافی دیر سے سب کچھ سن رہی تھی، چیختے جذبات، بکھرتے خواب اور جلتی ہوئی انا۔ یہ سب اس کے لیے تکلیف نہیں بلکہ تفریح تھا۔ اس کے لبوں پر ایک دھیمی معنی خیز مسکراہٹ ابھری، پھر وہ آگے بڑھی۔ اس کی ایڑیوں کی ہلکی سی چاپ کمرے میں گونجی، پورے اعتماد نپی تلی جیسے ہر قدم کے ساتھ وہ اپنی موجودگی کا اعلان کر رہی ہو۔ واہ! اس نے چہرے پر پھری۔ میں بس یہ دیکھنے آئی تھی کہ وہ خواب جن پر تمہیں بڑا ناز تھا آج کس حال میں ہے۔ اس کے لبوں سے ایک ہلکی مگر کاٹدار ہنسی نکلی، اور لگتا ہے حقیقت نے انہیں کچھ زیادہ ہی سختی سے توڑا ہے۔ بیٹی کے چہرے پر تپش سی دوڑ گئی تھی۔ اپنی زبان قابو میں رکھو نتاشا۔ نتاشا نے بھویں ذرا سی اٹھائے، جیسے حیران ہو۔ زبان؟ میں تو صرف وہی کہہ رہی ہوں جو سب دیکھ رہے ہیں۔ تم تو کہتی تھی نا کہ دعوت تمہاری تقدیر ہے، پھر یہ اچانک کہانی کیسے بدل گئی؟ ماں نے سخت لہجے میں مداخلت کی۔ بس کرو نتاشا، یہ تمہارا معاملہ نہیں ہے۔ نتاشا ہلکے سے مسکرائی، مگر اس مسکراہٹ میں ایک عجیب سی چلاکی تھی۔ ویسے اگر سچ سننا ہے تو مجھے خود داور میں کوئی خاص دلچسپی نہیں ہے۔ وہ ایک لمحہ رکی، پھر آہستہ سے بولی، ہاں، میری امی کی ایک ضد ضرور تھی کہ تایا کی بیٹی سویلی کی بہو نہ بنے۔ اس نے سیدھی نظر اس لڑکی پر ڈالی، اور اس مقصد کے لیے تھوڑی بہت اداکاری کرنی پڑی تو کر لوں گی۔ الفاظ نرم تھے مگر اثر زہر جیسا تھا۔ بیٹی کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے، مگر وہ خاموش رہی۔ نتاشا نے اس کے چہرے پر پھیلتی بے بسی کو غور سے دیکھا، اور اس کے لبوں پر اطمینان کی ایک مدھم لکیر ابھری۔ یہ منظر اس کے لیے کسی کامیابی سے کم نہ تھا۔ حویلی میں ایک شادی نے صرف رشتہ نہیں جوڑا تھا، بلکہ کئی دلوں میں حسد، ضد اور سازش کے بیچ بھی برا نہ مانو کزن، نتاشا نے بے نیازی سے کہا۔ لہجے میں ہمدردی کم اور طنز زیادہ تھا۔ زندگی ہر کسی کو اس کی خواہش کے مطابق نہیں ملتی۔ کبھی کبھی نصیب کسی اور کے حصے میں چھوڑ کے پھر وہ مڑی اور اس اعتماد کے ساتھ وہاں سے چلی گئی، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ حویلی کی فضا میں اب صرف خاموشی نہیں تھی، ایک انجانا سا تناؤ بھی شامل ہو چکا تھا۔ ادھر رات داور کے لیے جیسے ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، اور بستر پر لیٹا تھا مگر نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ جب بھی وہ آنکھیں بند کرتا، لیلا کا چہرہ اس کے سامنے آ جاتا۔ وہی معصومیت، وہی خاموشی، وہی بے خبری، جیسے وہ لڑکی کسی اور ہی دنیا سے تعلق رکھتی ہو، جہاں نہ الزام ہو نہ سازشیں۔ داور نے کروٹ بدلی، پھر چھت کو گھورنے لگا۔ یہ صرف ایک لمحاتی اثر ہے، اس نے خود سے کہا، مگر دل اس بات کو ماننے پر تیار نہیں تھا۔ وہ بار بار خود کو سمجھاتا رہا، مگر نیند نے جیسے اس سے رشتہ توڑ لیا تھا۔ آخرکار فجر کے قریب کہیں جا کر اس کی آنکھ لگی، مگر سکون اسے نصیب نہ ہوا۔ ایک ہلکی سی آہٹ نے اسے فوراً چکا دیا۔ اس کی آنکھیں کھل گئیں، حواس یکدم بیدار۔ وہ ایسے ہی شخص نہیں تھا جو معمولی آوازوں کو نظر انداز کر دے۔ اس نے سانس روک کر سنا۔ واش روم سے پانی گرنے کی مدھم آواز آ رہی تھی، پھر نل بند ہونے کی ہلکی سی چڑچڑاہٹ، اور اس کے بعد خاموشی۔ چند لمحوں بعد دروازہ آہستہ سے کھلا۔ داور نے نیم و آنکھوں سے دیکھا۔ لیلا باہر آئی، اس کے بال ابھی گیلے تھے جن سے پانی کے قطرے آہستہ آہستہ اس کے گلے تک پھسل رہے تھے۔ سادہ لباس میں بھی اس کی موجودگی کمرے میں ایک عجیب سا سکون اور بے چینی دونوں ایک ساتھ بھر رہی تھی۔ وہ دھیمے قدموں سے چل رہی تھی، جیسے کسی کو جگانا چاہتی ہو۔ داور نے خود کو ساکت رکھا، مگر اس کی نگاہیں بے اختیار اس کا پیچھا کر رہی تھیں۔ وہ بستر کے قریب آ کر رکی، جیسے کچھ سوچ رہی ہو۔ اس لمحے داور کو یوں محسوس ہوا جیسے کمرے کی فضا بدل گئی ہو۔
सांस लेना भी मुश्किल लगने लगा। उसने मुट्ठी भींच ली, अपने अंदर उठते तूफान को काबू में रखने की कोशिश की। लैला ने तौलिए से बाल समेटने चाहे, मगर चंद लटे बार बार उसके चेहरे पर आ गिरती। ये एक मामूली मंजर था, मगर दावर के लिए नहीं। एक लम्हे को वो सब कुछ भूल गया। ये निकाह क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये रिश्ता क्या मायने रखता है। उसे सिर्फ इतना महसूस हो रहा था कि वो बहुत करीब है, हद से ज्यादा करीब। उसने फौरन आंखें बंद कर ली, जबड़ा भींच लिया। ये कमजोरी नहीं बनने देनी, उसने दिल में दोहराया। लैला आहिस्ता से बिस्तर के दूसरे किनारे लेट गई। दावर ने आंखें खोली और उसे देखता रहा। वह जान गया था ये आजमाइश अभी बाकी है। कुछ देर बाद लैला उठकर आईने के सामने आ खड़ी हुई। वो अपने बाल संवार रही थी, मगर उसकी हरकतों में एक अनजानी सी उलझन थी, जैसे वो सिर्फ बाल नहीं, अपने बिखरे हुए ख्यालात भी समेटने की कोशिश कर रही हो। इस लम्हे बिस्तर पर हल्की सी जुम्बिश हुई। दावर उठ बैठा था। तुम जाग रही थी? उसकी आवाज नरम थी, मगर उसमें एक गैर महसूस गहराई थी। लैला के हाथ एक लम्हे को रुक गए। उसने आईने में उसका अक्स देखा। जी। फजर के करीब आंख खुल गई थी। उसने धीरे से जवाब दिया। दावर ने चंद लम्हे उसे खामोशी से देखा। मैं सो रहा था। जी, मुझे लगा आप गहरी नींद में हैं, इसलिए नहाने गई थी। उसने उसकी बात काट दी। लैला ने हल्का सा सर झुका लिया। जी। अब उसके लहजे में झिझक वासिया थी। दावर बिस्तर से उठा, चंद कदम उसकी तरफ बढ़ा, फिर वहीं रुक गया। अकेली? लैला चौंकी। उसने एक नजर उसकी तरफ देखा, फिर नजरें झुका ली। मैंने सोचा कि वो रुक गई, जैसे अल्फाज साथ छोड़ गए हूँ। दावर ने गहरी सांस ली। यह ख्याल नहीं आया कि तुम मुझे बता देती। उसकी आवाज सख्त नहीं थी, मगर उसमें एक ऐसा हक जताना था जो लैला के लिए नया भी था और गैर मानूस भी। कमरे में खामोशी फैल गई थी, और इस खामोशी में एक नया सवाल जन्म ले चुका था। ये रिश्ता आखिर किस बुनियाद पर खड़ा होने वाला? अब लैला को सब कुछ साफ साफ समझ आ चुका था। गुज़िश्ता रात की हर बात, उसका अकेले सो जाना, बेखबरी में अपने मामूल के मुताबिक रहना, ये सब उस जगह के असूलों के खिलाफ था। वो दुनिया जिससे वो आई थी, वहाँ ये बातें मामूली थी, मगर यहाँ इस हवेली में हर कदम नाप तोल कर रखना पड़ता था। उसके चेहरे पर हल्की सी नदामत उभरी। मुझे अंदाजा नहीं था, उसने धीरे से कहा। मुझसे गलती होगी है। दावर ने गौर से उसे देखा। उसके चेहरे पर ना कोई बनावट थी, ना कोई बहाना, बस सादा सी उलझन और एक अनजानी सी घबराहट। अब तुम इस हवेली की बहू हो लैला। उसकी आवाज में सख्ती कम और जिम्मेदारी ज्यादा थी। यहाँ लापरवाही की गुंजाइश नहीं होती। लैला के दिल में एक हल्की सी चुभन उठी। कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जो वापस नहीं आते, और ये रात भी उन्हीं में से एक है। उसने नजरें झुका ली। आइंदा ख्याल रखूंगी। दावर ने एक लम्हा और उसे देखा, फिर रुख मोड़ लिया। रात गुजर चुकी थी, मगर उसके असरात अभी बाकी थे। वो जैसे दिल का बोझ हल्का करने के लिए बोला। कल हमारी पहली रात थी, और यूं ही गुजर गई। लहजा नर्म था, मगर बात में एक अनकही शिकायत छुपी हुई थी। लैला के हाथ रुक गए। वो आहिस्ता से उसकी तरफ पलटी। शायद तुम्हें अंदाजा नहीं कि ऐसी रात की अहमियत क्या होती है। और फिर बगैर सोचे समझे वो जुमला उसके लबों से निकल गया। वैसे भी जिस माहौल से तुम आई हो, वहां इन बातों की शायद कोई हैसियत नहीं होती। अल्फाज फिजा में ठहर गए थे, और अगले ही लम्हे वो लैला के दिल में उतर गए। उसका चेहरा यकदम साकित हो गया, पलके झपकी, जैसे उसने खुद को संभालने की कोशिश की हो। जैसे उसने फिर वो सीधी होकर खड़ी होगी। ठीक है। उसकी आवाज अब साफ और मजबूत थी। मान लिया वहां सब कुछ वैसा ही होता होगा जैसा आपने समझ लिया है। दावर चौंका, मगर वो रुकी नहीं। लेकिन एक बात आप भी सुन लें। उसने नजरें उठाकर पहली बार बराह रास्त उसकी तरफ देखा। हमने कभी आपसे नहीं कहा था कि आप हमसे निकाह करें। ना हमने कोई दावा किया, ना कोई उम्मीद बांधी। दावर के चेहरे पर हल्की सी उलझन आई। आपने खुद फैसला किया था। लैला ने धीरे मगर वाज़िह लहजे में कहा। बगैर किसी वादे के, बगैर ये सोचे कि उस फैसले का बोझ किस पर आएगा। कमरे में खामोशी फैल गई। दावर ने नजरें झुका ली। उसे महसूस हुआ जैसे किसी ने उसे किस अपनी ही हकीकत दिखा दी हो। मेरा मतलब वो नहीं था। वो आहिस्ता से बोला। लैला के लबों पर एकदम सी मुस्कुराहट आई, मगर इसमें दर्द नुमाया था। मतलब वही होता है जो कहा जाए। दावर अली शाह। उसके अल्फाज नरम थे, मगर असर गहरा। दावर खामोश रह गया। वो जान गया था वो हद पार कर चुका है। और लैला, वो ये समझ चुकी थी कि उस रिश्ते में सिर्फ एक जरूरत थी, कोई तरजीह नहीं। दोनों के दरमियान खामोशी खड़ी थी। एक तरफ एहसास जुर्म, और दूसरी तरफ ठेस काई इज्जत। नाश्ते की मेज सजी हुई थी, मगर आज सिर्फ वहां खाना नहीं था, सुकून नहीं।
लंबी मेज पर चांदी के बर्तन चमक रहे थे। गरम नान, इमलत हलवा और चाय की खुशबू फिजा में फैली हुई थी। मगर माहौल में एक अनजाना सा बोझ था। लैला आहिस्ता कदमों से दावर के साथ आकर बैठी। उसकी निगाहें झुकी हुई थीं, हाथ समेटे हुए, जैसे वो खुद को छोटा करने की कोशिश कर रही हो। दादी जान ने उसे एक नजर देखा। वो नजर मुख्तसिर थी, मगर बहुत कुछ कह गई थी, जैसे किसी ने उससे परख लिया हो। बैठ जाओ, उन्होंने मुख्तसिर अंदाज में कहा। लहजा काबू में था, मगर उसमें नरमी नहीं थी। चाची ने फौरन मुस्कुराहट सजाई, जैसे फिजा को हल्का करने की कोशिश कर रही हो। आओ बेटा, नाश्ता करो, उन्होंने नरमी से कहा, मगर आवाज में हल्की सी मस्नूई गर्मी थी। मेज पर सब मौजूद है, मगर हर एक के दिल में अपनी अपनी कहानी चल रही थी, और इस हवेली में खामोशी कभी खाली नहीं होती थी। वो हमेशा किसी आने वाले तूफान की खबर देती। चाय ले लो। आवाज नरम थी, मगर उसमें अपनायत की वो गर्मी नहीं थी जो किसी नए रिश्ते को सहारा देती है। लैला ने कप थामा, मगर उसके हाथों की हल्की सी लर्जिश उसके अंदर के इज़्तिराब को ज़ाहिर कर गई थी। ताया ने अखबार तय करके एक तरफ रखा। निगाहें अब भी सीधी सामने थी। हवेली के तौर तरीके सीखने में वक्त लगता है। वो रुके, फिर जैसे बात मुकम्मल की। और कुछ लोगों को शायद थोड़ा ज्यादा वक्त दरकार होता है। ये नसीहत कम और इशारा ज्यादा था। मेज पर एक लम्हे को खामोशी छा गई। नताशा ने चम्मच आहिस्तगी से कप में घुमाया। उसकी निगाहें लैला पर थी, परखती हुई, जैसे हर रद्द अमल को महफूज कर रही हो। सानिया दूसरी तरफ बैठी थी, बज़ाहिर खामोश, मगर उसकी आंखों में जलती हुई खफगी साफ दिखाई दे रही थी। लैला ने निवाला लेने की कोशिश की, मगर हाथ ठहर सा गया। उसने खुद को संभाला, चाय का घूंट लिया और नजरें झुका लीं। ये सिर्फ खामोशी नहीं थी, ये एक गैर महसूस दबाव था, जो हर सिमत से उस पर झुक रहा था। और दावर, वो सीधा बैठा था, मुकम्मल खामोश, मगर उसकी मौजूदगी ही एक हद तक कायम किए हुए थी। जब भी कोई जुमला हद पार करने को होता, वो बस एक नजर उठाता और बात वहीं दब जाती। दादी जान ने खंगार कर माहौल को काटा। नाश्ता करो, देर हो रही है। ये सिर्फ हदायत नहीं थी, एक तंबीह भी थी। फिर जैसे अचानक उन्होंने एक और जुमला छोड़ा। मैं चंद दिन के लिए सखर जा रही हूँ। अपने भाई के पास जरा सुकून चाहिए। ये ऐलान कम और इशारा सादा था। दावर ने कुछ कहना चाहा, मगर चाचा ने फौरन बात बदल दी। मौसम का जिक्र छेड़ दिया और चाची ने जल्दी से उसका हाथ दबाया। सब कुछ तहजीब के पर्दे में ढका हुआ था, क्योंकि सब जानते थे दावर के सामने खुली तलखी अब बर्दाश्त नहीं की जाएगी। लैला ने एक लम्हे को उसकी तरफ देखा। वो कुछ नहीं बोला, ना मुस्कुराया, मगर मौजूद था, और इसी लम्हे यही उसका वाहिद सहारा था। दावर के निकलते जैसे दबी हुई आवाजों को जुबान मिल गई। सेहन के बीचों बीच सानिया खड़ी थी, आंखों में जलन और लहजे में खुला तंज। कुछ लोग किस्मत के जोर पर महलों में दाखिल तो हो जाते हैं, उसने ऊंची आवाज में कहा, मगर दिलों में जगह नहीं बना पाते। लैला चंद कदम के फासले पर रुकी। उसने एक नज़र उसकी तरफ डाली, ना गुस्सा ना सफाई, बस एक खामोश खाली सी नज़र। फिर वो बगैर कुछ कहे सीढ़ियों की तरफ बढ़ गई थी। उसका यूं खामोशी से गुजर जाना किसी जवाब से ज्यादा भारी था। सानिया ने झुंझलाकर रुख मोड़ लिया। इसी दौरान सतून के पास खड़ी नताशा ने कदम बढ़ाए और लैला के पीछे चल पड़ी। लैला, इस बार उसकी आवाज में तंज नहीं, एक अजीब सी नरमी थी। लैला दरवाजे के पास रुककर पलटी। जी। नताशा ने हल्की मुस्कुराहट के साथ पूछा, कैसी रही रात? लैला की पलकें एक लम्हे को झपकीं, फिर वो सादा लहजे में बोली, गुजर गई, न शिकायत ना वजाहत। नताशा ने उसे गौर से देखा, फिर जैसे अगला पत्ता फेंका। जानिया तुमसे नफरत करती है, दावर से शादी न होने का गुस्सा तुम पर निकालेगी। लैला का लहजा वैसे ही पुरसकून रहा। ये उसका मसला है, मेरा नहीं। नताशा को इस सुकून ने चौंका दिया। तुम वाकई मुख्तलिफ हो, वो धीरे से बोली, फिर मुस्कुराते हुए कहने लगी, मुझे भी कहा गया था कि दावर से शादी कर लो। लैला ने सिर्फ सर हिला दिया, जैसे ये बात उसके लिए कोई खास मायने न रखती हो। लेकिन मुझे कभी दिलचस्पी नहीं थी। नताशा ने साफ कहा, हाँ मानती हूँ वो बावकार और पुरकशिश है। लैला ने पहली बार उसकी तरफ देखा, मगर चेहरा अब भी गैर मुतासिर था। नताशा ने नीम हैरत से पूछा, तुम्हें ये जानने की ख्वाहिश नहीं होती कि कौन तुम्हारे शोहर में दिलचस्पी रखता है? लैला के लबों पर एक हल्की मगर वासिया मुस्कुराहट आई। जिस शख्स में मुझे खुद दिलचस्पी नहीं, उसने सुकून से कहा, उसमें दूसरों की दिलचस्पी मेरे लिए अहम नहीं। ये कहकर वो अंदर चली गई। दरवाजा आहिस्ता से बंद हुआ।
مگر اس کے پیچھے ایک واضح حد تک قائم ہو گیا۔ نتاشا کچھ لمحے وہیں کھڑی رہی، پھر اس کے چہرے پر ایک سوچتی ہوئی مسکراہٹ ابھری۔ وہ جان چکی تھی یہ کھیل اب اور دلچسپ ہونے والا ہے۔ شام کے وقت داور نے خود بات چھیڑی۔ تم نے دوپہر کا کھانا نہیں کھایا؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ لیلا نے اس کی طرف دیکھا، پھر سکون سے جواب دیا، کھانا بھوک پر کھایا جاتا ہے، رسم پر نہیں۔ داور چونکا، میرا مطلب وہ نہیں، میں نے وہی سمجھا جو کہا گیا ہے۔ اس نے بات مکمل ہونے سے پہلے ہی روک دی تھی۔ اور میں ٹھیک ہوں، فکر کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ مڑی پھر جیسے کچھ یاد آیا۔ رکیں، ویسے اپنی کزنس کی شادی کا بھی سوچ لیجئے۔ یہاں سب کو صرف میری فکر ہے، اپنی نہیں۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے نکل گیا۔ داور وہیں کھڑا رہ گیا۔ پہلی بار اسے محسوس ہوا، خاموشی صرف فاصلے نہیں بڑھاتی، اس کو اندر سے بھی کمزور کر دیتی ہے۔ شام ڈھلتے وقت لون میں اس نے ایک بار پھر ہمت کی، تم مجھ سے اتنی دور کیوں ہو رہی ہو؟ میں نے کبھی جان بوجھ کر؟ لیلا نے قدم روک لیے۔ وہ آہستہ سے پلٹی، اس کی آنکھوں میں اب جھجک نہیں تھی۔ دوری نیت سے نہیں ہوتی، اس نے ٹھہر کر کہا، احساس سے ہوتی ہے۔ اور یہی وہ جملہ ہے جس نے داور کو پہلی بار خاموش کر دیا تھا۔ وہ مڑی نہیں، بس خاموشی سے اپنی بات جاری رکھی۔ احساس وہی ہوتا ہے جو انسان دوسروں کے دل میں چھوڑ کر جاتا ہے۔ داور نے پیشانی پر ہاتھ رکھا اور اس کی آواز میں پہلی بار نرمی تھی۔ میں سب ٹھیک کرنا چاہتا ہوں۔ لیلا کے لبوں پر ایک ہلکی بے جان سی مسکراہٹ آئی۔ ٹھیک وہی ہوتا ہے جو پہلے سے نہ ٹوٹا۔ وہ اس کے پاس سے گزرتی ہوئی آگے بڑھ گئی اور داور وہیں کھڑا رہ گیا، ہر لفظ جیسے اس کے دل پر دستک دے رہا تھا۔ اسی دن نتاشا بغیر اطلاع کے لیلا کے کمرے میں آ گئی۔ نہ اس کے انداز میں طنز تھا، نہ چہرے پر کوئی چلاکی۔ وہ خاموشی سے صوفے پر بیٹھ گئی۔ میں ایک بات پوچھوں؟ اس کی آواز میں غیر معمولی سنجیدگی تھی۔ لیلا نے کنگھی رکھتے ہوئے سر اٹھایا۔ جی پوچھ لیجیے۔ نتاشا نے ذرا توقف کیا، پھر سیدھا سوال کر دیا، تمہارے اور داور کے درمیان کیا چل رہا ہے؟ لیلا نے اسے دیکھا، اس کی آنکھوں میں ہلکی سی حیرت تھی۔ یہ میرا اور ان کا معاملہ ہے، میں جانتی ہوں، نتاشا نے نرمی سے کہا۔ میں الزام دینے نہیں آئی، بس تمہاری خاموشی سمجھ نہیں آتی۔ لیلا نے نظریں جھکا لی۔ خاموشی سب سے محفوظ راستہ ہے۔ نتاشا ہلکی سی مسکرائے، مگر کبھی کبھی یہی راستہ انسان کو تنہا بھی کر دیتا ہے۔ لیلا کو کچھ نہ بولی، مگر اس بار اس کے چہرے کی سختی کچھ کا نرم پڑ گئی تھی۔ نتاشا نے بات بدل دی، چلو نیچے چلتے ہیں، یہاں بیٹھے بیٹھے دم گھٹتا ہے۔ لیلا نے پہلی بار اس بات میں سر ہلایا۔ یہ چھوٹا سا قدم دو دلوں کے درمیان ایک نئی سمجھ کی ابتدا تھا۔ شام کے وقت دونوں لون میں آمنے سامنے بیٹھی تھی۔ ہوا میں ہلکی خنکی تھی۔ نتاشا نے چائے کا کپ لیلا کی طرف بڑھایا۔ میں نے بہت لوگوں کو دیکھا ہے، وہ آہستہ بولی، مگر تم جیسی خاموش لڑکی نہیں دیکھی۔ لیلا نے کپ تھام لیا۔ خاموشی بھی ایک عادت بن جاتی ہے۔ نتاشا نے سنجیدگی سے اس کی طرف دیکھا۔ کیا داور نے تمہیں کچھ کہا ہے یا تم بس خاموش ہو؟ یہ سوال سیدھا دل پر لگا۔ لیلا کچھ لمحے خاموش رہی، پھر آہستہ بولی، انہوں نے مجھے صرف ایک نام دیا ہے، بیوی، باقی سب خاموش ہے۔ نتاشا کے چہرے کی شوخی ختم ہوگی۔ اور تم؟ لیلا نے دور دیکھتے ہوئے کہا، میں اپنی حیثیت جانتی ہوں، اور وہ محض اپنی ذمہ داری۔ نتاشا خاموش ہوگی۔ اسے اندازہ ہوا کہ یہ لڑکی ضدی نہیں بلکہ اندر سے زخمی ہے۔ اسی لمحے اس نے فیصلہ کر لیا، یہ کہانی یوں ختم ہونے نہیں دی جائے گی۔ اسی دوران نتاشا جان بوجھ کر آگ کو ہوا دینے لگی۔ ایک محفل میں اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، لیلا میں وہ خاص بات ہے جو ہر کسی کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ ثانیہ کا چہرہ فوراً بدل گیا۔ کیا مطلب؟ نتاشا نے بے نیازی سے کندھے اچکائے۔ بس اتنا کہ قسمت کبھی کبھی بن مانگے بہت کچھ دے دیتی ہے۔ ثانیہ کا غصہ بڑھ کر وہ فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں ابھی اس کو دیکھتی ہوں۔ کمرے کا دروازہ زور سے کھلا۔ لیلا چونک کر مڑی۔ ثانیہ کی آنکھوں میں غصہ تھا۔ تو تم نے آخر اس حویلی پر قبضہ کر ہی لیا؟ لیلا خاموش کھڑی رہی۔ اس کے چہرے پر نہ خوف تھا نہ جواب دینے کی جلدی تھی، بس ایک خاموش جو سب کچھ کہہ رہی تھی، خاموشی۔ ثانیہ نے اس کی بات کاٹ دی۔ تم جیسی عورتوں کو بھولنے کا حق نہیں ہوتا، سمجھتی کیا ہو خود کو؟ لیلا نے کچھ نہیں کہا۔ اس کی آنکھیں بھر آئیں، مگر لبوں پر خاموشی برقرار تھی۔ صرف ایک نکاح ہوا ہے اور تم خود کو شاہ حویلی کی ملکہ سمجھنے لگی ہو؟ ثانیہ نے طنز کہا۔ یاد رکھو داور نے تمہیں صرف نام کی بیوی بنایا ہے۔ اس لمحے واش روم کا دروازہ کھلا۔ داور باہر آیا۔ بغیر شرٹ کے بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا اور اس کی موجودگی نے
कमरे की फिजा बदल दी थी। लैला ने फौरन नजरें झुका ली। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा, मगर सानिया न रुकी। ओह, तुम भी यहाँ हो? उसने जहरीले लहजे में कहा। मैं बस ये कह रही थी कि खामोश। और दावर की आवाज कमरे में गूंज उठी। वो एकदम बड़ा। उसकी आंखों में सख्ती और गुस्सा था। एक लफ्ज और ना निकले, नहीं तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। सानिया ने तल्खी से जवाब दिया। मैं सच बोल रही हूँ। इस औरत से तुम्हारा ताल्लुक है। ये तुम्हारी बीवी है। ये एक नाचने वाली है। दावर का चेहरा सख्त हो गया। उसने हर लिप्स चबा चबा कर कहा, ये लैला है। और लैला को कोई नाचने वाली नहीं। वो करीब आया। उसकी आवाज गहरी और फैसला कुन थी। ये मेरी बीवी है, और जो कोई भी उसके बारे में गलत बात करेगा वो मुझसे हिसाब देगा। कमरा साकित हो गया। सानिया के चेहरे पर गुस्सा उभरा। तुम जानते हो ये सब झूठ है, वो चिल्लाई। सरदार का वारिस जरूरी है, और वो मैं दूंगी। ये औरत तुम्हें वारिस नहीं दे सकती। ये कहकर वो गुस्से में कमरे से निकल गई। कमरे में खामोशी छा गई। लैला सर झुकाए खड़ी रही, आंसू उसके गालों पर बह रहे थे। वो आहिस्ता से पलटी और बिस्तर की तरफ बढ़ने लगी, जैसे वहां भी उसकी कोई जगह ना हो। अचानक दावर ने उसका हाथ पकड़ लिया। लैला रुक गई। उसकी सांस थम गई थी। दावर ने उससे अपनी तरफ खींचा और आहिस्ता मगर मजबूत लहजे में कहा, नजर उठाओ। लैला की नजरें झुकी रहीं। दावर ने झुककर आहिस्तगी से कहा, मैंने जो कहा है वो सिर्फ दूसरों के लिए नहीं, तुम मेरी बीवी हो लैला। उसकी आवाज में हुक्म भी था और यकीन भी। लैला के आंसू और तेज हो गए। तुम कमजोर नहीं हो, दावर ने निर्मी से कहा, और ना ही मैं तुम्हें कमजोर, तुम्हें कुछ कम समझना चाहती हूँ। उसके अल्फाज लैला के दिल पर आहिस्ता आहिस्ता असर कर रहे थे। कमरे की फिजा बदल गई थी। गुस्सा आहिस्ता आहिस्ता किसी और जज्बे में ढल रहा था, खामोश, गहरा और गैर वाजिया। टावर के करीब होने से लैला की सांसें बेतरतीब हो गईं। वो उसके लम्स से उलझ गई। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। उसने नजरें झुकाई रखी, मगर अब खुद को संभाल नहीं पा रही। दावर ने आहिस्तगी से उसे और करीब किया, जैसे वो इस लम्हे को खोना नहीं चाहती थी। लैला के लिए सब कुछ एक पल में बदल गया था। खामोश, घबराहट और अनजान से वो कुछ कह ना सकी, और वो लम्हा वहीं ठहर सा गया। कोई उछलत नहीं थी, ना ही कोई सख्ती। बस एक गहरा ठहरा हुआ एहसास था, जिसमें इख्तियार भी था और यकीन भी। लैला की उंगलियां बेख्तियार उसकी कमीज के किनारे को थाम गई। उस लम्स में सवाल कम और खामोशी ज्यादा थी। वो जानती थी कि ये लम्हा उसकी जिंदगी का रुख बदल देगा। सिर्फ जिस्मानी कुर्बत नहीं, एक एक ऐसे रिश्ते की बुनियाद थी जिसमें ताकत के साथ जिम्मेदारी भी शामिल थी। मगर अब मैं तुम्हारी बेइज्जती किसी सूरत नहीं होने दूंगी, ना किसी और से, ना खुद से। लैला की आंखों से एक आंसू टपका, जैसे दावर की अपने अंगूठे से नरमी से साफ कर दिया। उस लम्स में वादा था, मोहब्बत का और जिम्मेदारी का। कमरा मुकम्मल खामोश हो गया, मगर उस खामोशी में एक नया रिश्ता सांस ले रहा था। फिर लम्हा बदल गया। दावर खुद को रोक न सका और उसके करीब हो गया। उसके लम्स में एक गहरा जज्बा था, एक ऐसी कशिश जिसे वो भी समझ नहीं पा रहा था। लैला की सांसें बेतरतीब हो गई। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। उसने नजरें झुका ली, मगर उस लम्हे में खुद को अलग न कर सकी। दावर को अंदाज अब नरम था, मगर उसके अंदर की बेचैनी बढ़ती जा रही थी। वो लम्हा जहाँ एहसास और हकीकत एक दूसरे से टकराए। इसी दौरान अचानक कुछ ऐसा हुआ जिसने सब कुछ बदल दिया। बिस्तर पर हल्के से खून के चंद कतरों ने दावर को लम्हा भर के लिए साकित कर दिया। सारा जज्बा एक झटके में पीछे रह गया। उसकी आंखों में हैरत और खामोश की लहर उभरी हुई थी। उसने खुद को संभालने के हुए आहिस्ता से पूछा, तुम, क्या तुम वाकई कवारी हो? लैला की आंखों में नमी चमक उठी। उसने धीरे से सर हिलाया और नरम लहजे में बोली, मैं वहां रहती थी, मगर मुझे कभी इन सब चीजों का सामना नहीं करना पड़ा। कैसरी माई ने मुझे संभाल कर रखा। वो कहती थी कि मैं किसी शरीफ खानदान से हूँ, मगर लोग इस बात पर यकीन नहीं करेंगे। चूंकि मैं इस माहौल में रही हूँ। वो एक लम्हे के लिए रुकी, फिर बोली, हाशिम भाई जानते थे, इसलिए उन्होंने मुझे आपके लिए चुना। उन्होंने कहा था कि मैं आपकी बीवी बनूं। ये सच सुनकर दावर जैसे खामोश हो गया। उसके अंदर एक तूफान सा बरपा हुआ, हैरत, एहसास, नदामत और एक अजीब सी जिम्मेदारी का बोझ। उसने आहिस्ता से लैला की तरफ देखा, जैसे पहली बार उसे सही मायनों में देख रहा था। अब उसके जहन में वो पुराना ख्याल नहीं आ रहा था, जो लैला को सिर्फ एक माजी की इल्जाम समझता था।
اس کی جگہ اب ایک حقیقت نے لے لی تھی، ایک سادہ، صاف اور معصوم حقیقت۔ لیلا، جسے اس نے نہ جانے بنا سوچے قبول ہے اتنا جسے اس نے بنا جانے بنا سمجھے قبول کیا تھا، وہ آج تک کسی مرد کے لمس سے نا واقف تھی۔ یہ احساس اس کے دل میں غرور نہیں بلکہ گہری ندامت لے آیا ہے۔ شادی کے پہلے دن کیے گئے اس کے الفاظ اب اسے اندر سے کاٹ رہے ہیں۔ ہم جس دنیا سے آئے ہیں نا، یہ جملہ اب اسے خود ایک الزام سمجھتا ہے۔ اس نے خاموشی سے ایک فیصلہ کیا۔ وہ اس غلطی کو صرف تسلیم نہیں کرنا چاہتے تھے بلکہ ہر حال میں اسے درست کرنے کی کوشش کرے گا۔ ناشتے کی میز پر آج فضا کچھ اور ہی تھی۔ لیلا خاموشی سے آ کر اپنی جگہ پر بیٹھ گئی، مگر اس بار اس کے چہرے پر وہی ٹوٹی ہوئی سی تھکن نہیں تھی۔ اس کی آنکھوں میں ہلکی سی جھلک تھی، ایک نیا احساس جیسے وہ اب خود کو پہلے سے زیادہ مضبوط کر رہی ہو۔ داور کی نظر جیسے ہی اس پر پڑی، لیلا کے گالوں پر رنگ برنگے لگے۔ وہ نظریں چرانے لگی، مگر یہ تبدیلی چھپ نہ سکی۔ میز پر بیٹھے سب نے یہ خاموش بدلاؤ محسوس کیا تھا۔ ماحول میں ایک عجیب سا تناؤ آ گیا تھا، نہ مکمل خاموشی تھی، نہ مکمل۔ اچانک داور کے ہاتھ سے چمچ گر گیا۔ ملازم فوراً آگے بڑھے مگر داور نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں روک دیا۔ وہ خود چھک کر چمچ اٹھانے لگا اور اسی دوران اس کی حرکت میں ایک غیر محسوس سا ارادہ شامل ہو گیا۔ اس نے میز کے نیچے اتر کر لیلا کی آنکھوں کو چھوا۔ ملازم فوراً آگے بڑھے مگر دعوت نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں روک دیا۔ وہ خود جھک کر چمچ اٹھانے لگا اور اسی دوران اس کی حرکت میں غیر محسوس سا ارادہ شامل ہو گیا۔ اس نے میز کے نیچے آ کر ہلکے سے لیلا کا ہاتھ چھوا۔ لیلا چونک گئی، اس کے ہاتھ میں موجودہ کا پھلکا سا لرز گیا۔ اس کی سانس ایک لمحے کو رک سی گئی۔ داور کی موجودگی نے اسے گھبراہٹ میں مبتلا کر دیا اور وہ فوراً اپنا ہاتھ پیچھے کھینچنے لگی۔ اس لمحے داور نے اس کے ہاتھ پر ہلکے سے بوسہ دیا جیسے کوئی خاموش پیغام دے رہا ہو۔ لیلا کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ اس کے لیے سب ایک بہت سادہ تھا، شرمندگی بھی، حیرت بھی اور ایک انجانی سی الجھن بھی۔ داور سیدھا ہو کر اپنی جگہ بیٹھ کے جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اس کی آنکھوں میں ہلکی سی مسکراہٹ تھی اور لیلا کی گھبراہٹ اسے اندر ہی اندر محسوس کر رہی تھی۔ اس نے ناشتہ ایک طرف رکھا اور سنجیدہ لہجے میں کہا، ایک بات سب سن لے۔ کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ میں اور لیلا کچھ دنوں کے لیے شہر سے باہر جا رہے ہیں۔ ایک لمحہ رکا، پھر اس نے آہستہ سے کہا، ہنی مون پر۔ الفاظ جیسے ہوا میں گونج گیا۔ کچھ چہرے حیرت سے بھر گئے، کچھ میں حسد چھلکا اور کچھ نگاہوں میں ناراضگی تھی۔ لیلا نے نظریں جھکا لیں، اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا مگر اس نے خود کو سنبھالنے کی کوشش کی۔ مگر ایک چہرہ ایسا تھا جس پر صرف سکون تھا، نتاشا۔ اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی اور آنکھوں میں اطمینان جیسے اسے پہلے ہی سب کچھ معلوم ہو۔ مون کی روانگی کا دن آ گیا۔ کمرے میں سوٹ کیس کھلے تھے اور لیلا خاموشی سے اپنے کمرے میں ترتیب دے رہی۔ داور ایک طرف کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ جب بھی لیلا اس کی طرف دیکھتی فوراً نظریں جھکا لیتی اور یہی بات داور کے لیے کسی خاموشی کی ایک کشش سے کم نہ تھی۔ تم اس طرح نظریں جھکا رہی ہو، داور نے ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، اور مجھے اور بھی الجھا رہی ہو۔ لیلا نے کوئی جواب نہ دیا، بس اپنے کام میں مصروف رہی مگر اس کی گالوں پر پھیلتی سرخی سب کچھ کہہ رہی تھی۔ داور قریب آیا، ایک لمحے رکا، پھر اس کے قریب جھک کر آہستہ سے بولا، تمہیں اندازہ نہیں ہے تمہاری یہ عادت کتنی خطرناک ہے۔ لیلا اس کے قریب آنے سے گھبرا گئی مگر بول نہ سکی۔ پھر داور ایک قدم پیچھے ہٹ گیا، جاؤ اپنا مکمل کرو کام، پھر ہم روانہ ہوں گے۔ تھوڑی دیر بعد وہ نیچے آئے اور نتاشا کے پاس بیٹھ گیا۔ نتاشا موبائل دیکھ رہی تھی، بے خبر کہ داور کب اسے دیکھ رہا تھا۔ نتاشا، وہ چونکی اور سر اٹھایا۔ شکریہ، داور نے سنجیدگی سے کہا، تم نے بہن ہونے کا حق ادا کیا۔ اگر تم درمیان میں نہ ہوتی تو شاید سب کچھ بگڑ جاتا۔ نتاشا ایک لمحے خاموش رہی، پھر ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، بس ایک بات یاد رکھنا، امی ابو کو اس گھر سے کبھی دور مت کرنا۔ داور کے چہرے پر نرمی آ گئی۔ یہ گھر انہی کا ہے، انہیں کوئی نہیں ہٹا سکتا۔ دونوں کے درمیان ایک لمحے کی خاموشی سمجھ بیدار ہوئی۔ پھر نتاشا نے شرارت سے کہا، اور سنو سردار صاحب، بچوں کی تیاری کر لی ہے نا؟ داور ہنس پڑا، فکر مت کرو، اور اس کی ہنسی میں ایک نئی امید چھلک رہی تھی، ایک ایسا سفر جو صرف منزل نہیں بلکہ ایک نئی کہانی شروعات کرتا ہے۔ اس نے ہلکے سے کہا، اب یہ کام جلدی ہو جائے گا۔ پھر سنجیدہ ہوتے ہوئے اس نے بات بدلی، بس تم ثانیہ کے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک کر لو، میں چاہتا ہوں کہ اس کے لیے کوئی اچھا رشتہ دیکھ لیا جائے۔ اس کی بات پر داور نے درخواست لہجے میں کہا، ہاں میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ ثانیہ نے فوراً چہرہ بنا لیا، اور میں تمہیں ابھی شادی کے لیے مجبور نہیں کروں گی، اس نے انگلی اٹھا کر وارن کیا۔
चलो जब भी तुम करना कर चाहोगी तब कर लेंगे, दावर ने सुकून से कहा। मगर एक बात मुझे मालूम है हाशिम और तुम। उसने बात अधूरी छोड़ दी। मगर नताशा समझ गई। तुम्हें लगता है कि मैं कुछ नहीं जानती? दावर ने हल्के तन से कहा। नताशा के चेहरे पर हल्की सी शर्मिंदगी आ गई। मैं जानता हूँ तुम हाशिम को पसंद करती हो, दावर ने आहिस्ता से कहा। नताशा का रंग बदल गया। और अभी मैं जाकर हाशिम को सीधा करने वाला हूँ, दावर ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर दादी को वापस लाएंगे, सब ठीक करेंगे और फिर तुम्हारी शादी भी कर देंगे। ये सुनते ही नताशा ने पास पड़ा तकिया उठाया और उसकी तरफ फेंक फेंक दिया। चले जाओ यहाँ से, हाल कह को उससे गूंज उठा। शाम के करीब गाड़ी शाह हवेली से बाहर निकली। लैला खामोशी से खिड़की के पास देख रही थी। दावर ने उसकी खामोशी तोड़ी। हमारे पास 15 दिन है। उसकी आवाज में खास ऐसा एतमाद था। और इन 15 दिनों में मेरा इरादा है कि मैं तुम्हें मुकम्मल तौर पर अपना बना लूं। लैला चौंक कर उसकी तरफ बढ़ने लगी। दावर ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, ताकि वापस आकर सबको खुशखबरी सुना सकूं। लैला का चेहरा फौरन सुर्ख हो गया। उससे नजरें झुका ली, दिल की धड़कन तेज हो गई। दावर हल्का सा हंस पड़ा। गाड़ी आगे बढ़ी और शाह हवेली की दीवारें पीछे रह गई। एक नई शुरुआत की तरफ एक खामोश सफर शुरुआत हो चुका था।